बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इमरोज़ और मैं हूं शकील मलिक। इमरान खान का मुतालबा जो है जिसमें वो कहते हैं कि जी फौरी तौर पे इंतखाबात करवा दिए जाएं, तो ये उनके लिए जो पीटीआई के फॉलोइंग है, जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, उनके लिए ये खबर है कि इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के कायद, चूँकि देखें मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है तो फैसला जो है वो मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ का ही होगा। तो मियाँ नवाज शरीफ इस हवाले से अहम फैसला कर लिया है। नए इंतखाबात की तारीख जो है, नए इंतखाबात के हवाले से, उसकी तारीख के हवाले से जो है मियाँ नवाज शरीफ ने बड़ा फैसला कर लिया है। और आज के वीलॉग में ये अहम ब्रेकिंग न्यूज़ है, लेकिन इसके साथ साथ हमने जो है हैंडसम इमरान खान के बारे में भी बात करनी है। चूँकि कुछ सुबह मुझे मैसेज आए थे मेरे पर्सनल नंबर्स पे, तो मैंने सोचा कि इस पे बात जो है वो की जानी चाहिए। तो जनाब, बात चलती है वज़ीर आज़म इमरान खान पे। अब इमरान खान साहब इस मुल्क के साढ़े तीन पौने 4 साल तक जो है वज़ीर आज़म रहे, स्याह सफ़ेद के मालिक रहे, और वो बार बार ये कहते रहे कि वो बाइख्तियार वज़ीर आज़म हैं, वो जो है वो एक पेज पे है और तमाम इख्तियारात उनके पास हैं। लेकिन फिर उसके बाद अब उनको ये ख्याल आया कि वो बेइख्तियार वज़ीर आज़म थे। वो कहते जी वज़ीर आज़म तो वो थे लेकिन इख्तियार किसी और के पास था। अब ये अगर इतने ही बेइख्तियार वज़ीर आज़म थे तो अब ये किस लिए जो है वो छलांगे मार रहे हैं और अब किस लिए कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि एक बार फिर बेइख्तियार वज़ीर आज़म बनने के लिए, या फिर ये पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहे हैं सिर्फ इस तरह की बातें करके। और दूसरा मामला ये है कि अब मेरे जो दोस्त हैं, ये जो इंसाफिये हैं या यूथिये जो हैं या उनके जो फॉलोअर्स हैं, ये जनाब आपको याद होगा कि जब इमरान खान की वो बदतरीन कारकर्दगी, नाअहली और उनकी ना तजर्बाकारी, कुछ भी आप कहें, तो उसके बायस जब मुल्क में वो 50 लाख घर जो हैं वो तो कहीं नज़र नहीं आए, लेकिन लोग जो हैं वो बेघर हुए। जो 1 करोड़ नौकरियां थीं वो पता नहीं इन्होंने कौन से स्यारे पे दी, वो तो कहीं पाकिस्तान में नज़र नहीं आई। लोगों को, करोड़ों लोगों को जो है वो इन्होंने बेरोज़गार कर दिया, कारोबार तबाह कर दिए, मुईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, महंगाई को आसमान तक पहुंचा दिया। और मुल्क की मुईशत जो है इसको जब तबाह कर दिया उन्होंने, तो उस वक्त ये हमारे दोस्त कहते थे कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, माशाल्लाह हमारा वज़ीर आज़म बड़ा हैंडसम है। ठीक है, अब सिर्फ वो इस पे खुश थे कि जनाब एक हैंडसम जो शख्सियत है, जो हैंडसम आदमी है, वो हमारा वज़ीर आज़म है। अब जब इमरान खान जो है वो ज़िमनी इंतखाब में 6 हल्कों से कामयाब हुए हैं, तो अब उनके पास ये है कि जी देखें जी, इमरान खान जो है वो इतना पॉपुलर है कि ये लोग उसको हरा नहीं सकते, लोग उसके साथ हैं, वो जीत जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ उसी रोज़ जिस दिन इमरान खान जो है वो 6 हल्कों से कामयाब होते हैं, उसी रोज़ उनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर सियासी जमात के तौर पे बात की जाए तो तहरीक इंसाफ, जहां पे तहरीक इंसाफ ने सिर्फ 1 हल्के में किसी और को टिकट दिया था, जहां पे शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी NA 157 जो है मुल्तान का हल्का, वहां पे महर बानो कुरैशी जो है वो उम्मीदवार थी, तो वहां से बुरी तरह से नाकाम हुई हैं। तहरीक इंसाफ जो है उसका जो उम्मीदवार थी वो बुरी तरह से नाकाम हुई, और ये कोई कमज़ोर उम्मीदवार नहीं थी। शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी हैं। ये जो हल्का था ये शाह महमूद कुरैशी का हल्का है। यहाँ से उनके साहबजादे ज़ैन कुरैशी पहले मुंतखब हुए थे, उन्होंने ये सीट खाली की थी चूँकि पंजाब असेंबली में फिर वो इलेक्ट हुए ज़िमनी इंतखाब में, तो यहाँ से उनकी साहबजादी जो है बुरी तरह से नाकाम हुई। और मूसा गिलानी जो है ये कामयाब जो है वो हुए हैं, और तकरीबन 20,000 के मार्जिन से उन्होंने इनको शिकस्त दी है। तो ये इनकी जो सियासी हैसियत जो है तहरीक इंसाफ की, वो यहाँ पे है। अब बात करते हैं जी हैंडसम की। अब हैंडसम ने तो किसी एक हल्के में रहना है, और हुकूमत करने के लिए आपको जो सादा अक्सरियत है उसकी जरूरत पड़ेगी। ये नहीं कि आपको ये कौमी असम्बली में जो 342 का हाउस है उसमें तकरीबन 172 जो है वो आपको मेंबर चाहिए हों। लेकिन अब क्या करें, चूँकि हैंडसम है, तो क्या ये सवाल है मेरा इन सब के लिए जो इमरान खान के वो पहले हमें बताते थे कि देखें जी हैंडसम वज़ीर आज़म है, और आप कहते हैं कि ये पॉपुलर। तो अब जनाब ये बताएं, वो जो 272 जनरल सीट्स के इलेक्शन होते हैं पूरे पाकिस्तान में, तो अब सब पे क्या इमरान खान अकेला इलेक्शन लड़ेगा? और अगर जनाब इमरान खान ही इलेक्शन लड़ेगा और इमरान खान ही जीतेगा, तो वो जो 60 ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं वहाँ पे हैंडसम ही जाके बैठेगा। और इसके साथ साथ 10 जो है अक़लियत की नशिस्तें भी होती हैं
جن میں پاکستان میں بسنے والی کوئی بھی اقلیت، جس میں کرسچین بھی ہو سکتے ہیں، ہندو بھی ہو سکتے ہیں، سکھ بھی ہو سکتے ہیں، پارسی بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ جو اقلیت کی 10 نشستیں ہیں وہاں پہ کیا وہاں پر بھی آپ کا یہ جو ہینڈسم عمران خان ہے کیا یہی بیٹھے گا؟ تو میرا خیال ہے کہ شاید اگلا جو مطالبہ ہوگا عمران خان کا، یا ان کے وہ جو فین کلب ہے، یہ کوئی سیاسی جماعت تو ہے نہیں جناب، پی ٹی سیاسی جماعت نہیں ہے، فین کلب ہے عمران خان کا، اور سیاسی جماعت کا تو جو فیصلہ ہے وہ الیکشن کمیشن کرنے جا رہا ہے. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ الیکشن کمیشن پر نظریں جو ہیں وہ بہت سارے لوگوں کی ہیں، لیکن اس فیصلے کے حوالے سے جو دعائیں ہیں وہ بہت سارے لوگ مانگ رہے ہیں، جن میں شاہ محمود قریشی بھی شامل ہیں، اور بھی کچھ لوگ شامل ہیں، اور ایسے لوگ بھی شامل ہیں کہ جن کی وہ بہت با اثر جو حلقے ہیں وہاں تک ان کی وہ دسترست ہے، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ چلے جو فیصلہ ہونا ہے وہ ہو جائے، شاید اس کے بعد ان کا کوئی چانس لگ جائے. تو یہ بھان متی کا کنبہ جو ہے نا، جیسے ہی وہ فیصلہ آنا ہے تو اس بھان متی کے کنبے نے جو ہے نا وہ بکھرنا ہے. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ پرویز مشرف نے ایک کنگز پارٹی بنائی تھی جس کا نام ہے پاکستان مسلم لیگ کاف. تو مشرف کے جانے کے بعد اس پارٹی کا جو حشر ہوا اور وہ کتنے حصوں میں تقسیم ہوئی، اور لوگ جو ہیں وہ نکل کے کہاں کہاں پہ چلے گئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو لوگ اکٹھے کیے گئے تھے نا، بھان متی کا یہ کنبہ جو قائم کیا گیا تھا، تو یہ جب فین کلب ٹوٹے گا نا، جب وہ جو بیٹھے ہیں اوپر، جب ان پر فیصلہ آنا ہے تو پھر اس کے بعد یہ کہیں اور ہوں گے. اور آپ دوسری طرف بات کرتے ہیں میاں نواز شریف کے فیصلے کی، جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے جناب کہ اب عمران خان جو ہیں وہ 6 حلقوں سے کامیاب ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی اب چونکہ وہ ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ ثابت ہو چکی ہے اور وہ کامیاب قرار پائے ہیں، تو لہٰذا انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ موجودہ حکومت جو ہے فوری طور پہ ملک میں نئے الیکشن کروائے. اب نئے الیکشن جو ہے اس کے لیے کچھ امینڈمنٹس ہونی ہیں، کچھ نئے رولز بننے ہیں، قوانین ہونے ہیں، تو وہ ایک پروسیس تو ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے جب فیصلہ وہ اسپیڈی بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اصل خبر جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، دیکھیں میاں نواز شریف جو کہ لندن میں موجود ہیں، انہوں نے اس معاملے پر جو ہے ایک اہم فیصلہ کر لیا ہے، اور امکان یہی ظاہر کیا جا رہا تھا کہ ممکن ہے کہ یہ انتخابات جو ہیں اس مقررہ جو مدت ہے پارلیمنٹ کی اس سے کچھ پہلے ہو جائیں. لیکن جناب خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ اٹل فیصلہ ہے کہ موجودہ اسمبلی کی جو آئینی مدت ہے جو کہ اگست 2023 میں مکمل ہونے جا رہی ہے، اس سے 1 دن پہلے بھی یہ اسمبلی نہیں توڑی جائے گی. آئندہ الیکشن اس اسمبلی کی مدت مکمل ہونے کے بعد ہی ہوں گے، اس سے پہلے کسی صورت نہیں ہوں گے. اور عمران خان کے مطالبے پر تو کسی صورت الیکشن جو ہے وہ پہلے نہیں کروائے جا سکتے. اور یہ جو فیصلہ ہے اس سے تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو کنوے کیا دیا گیا ہے کہ جناب یہ اسمبلی جو ہے وہ چلے گی، اپنی مدت پوری کرے گی، اور مدت پوری کرنے کے بعد ہی ملک میں جو ہے وہ انتخابات کی طرف جایا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسی جو لندن کے اجلاس سے جو مشاورت ہوئی اس میں یہ کہا گیا کہ پارٹی کو جو ہے یہ منظم بھی کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار صاحب کو یہ میاں نواز شریف نے ہدایت جاری کی ہے کہ جی وہ اپنا جو کام ہے اس کو سپیڈی کریں، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے. چونکہ یہ جو ابھی رزلٹ آیا ہے نا، یہ رزلٹ لوگ جو مہنگائی کے خلاف لوگ تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو حالیہ دنوں میں بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اور یہ جو بجلی کے بل بہت زیادہ ہے نا اس کا ریئیکشن بھی ہے. تو اس میں یہ کہہ دیا گیا ان کی طرف سے کہ ٹائم ضائع کیے بغیر لوگوں کو جو ہے بجلی کی قیمتیں کم کی جائیں، ان کو ریلیف دیا جائے. اسی طرح شیخ خردونوش کی جو قلت ہے، جو مصنوعی قلت ہے، جیسے اس کو دور کیا جائے اور لوگوں کو ریلیف جو ہے فوری طور پہ پہنچایا جائے، تاکہ مسلم لیگ نون کا جو گراف نیچے گرا ہے اس کو واپس لے کے آیا جائے، اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ آئندہ الیکشن میں بہتر پرفارم کرتی ہوئی نظر آئے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.